स्वीडन का में एक मुहतसब का इदारा कायम है। उसमें अगर आपकी शिकायत होती और बहुत से लोगों को इल्म नहीं होता कि उसमें हम किस तरह से उससे फ़ायदा ले सकते हैं या निज़ाम किस तरह से काम करता है, तो ये सब एक्सप्लेन करने के लिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे बहुत अच्छे दोस्त जनाब बरकत हुसैन साहब से, जो आपको पता है सुल्ताना कमीन में 4 मरतबा काउंसलर रहे हैं और यहाँ की जो स्वीया रहते हाई कोर्ट उसके जो ऑनरेडी जज आपको कह सकते हैं। इसके अलावा और भी फलाही कामों में हमारे साथ अखूवत के वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं, इकबाल एकेडमी में हमारे साथ हैं, तो बहुत सी इनकी खिदमात हैं। तो मैं आपकी भरपूर तालीम में बरकत साहब को दावत देता हूँ। जनाब हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मोहम्मद सदीक साहब, कैसाना साहब, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, शुक्रिया कि मुझे आज मौका मिला कुछ अपना इज़हार ख्याल का। बेशतर इसके कि मैं अपने मौज़ू की तरफ आऊँ, मैं डॉक्टर कैसाना साहब को ख़राज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। आज की महफ़िल के भी ये रूह और रवां हैं। आपको सदारती अवार्ड से नवाजा गया। आपने ये साबित किया कि इस अवार्ड के वाकई आप हकदार हैं। आप मुसन्नफ़ भी हैं, कॉलम भी लिखते हैं, लेकिन ख़ुसूसन जिस चीज़ से मैं सबसे ज़्यादा मुतासर हूँ वो आपकी वीकली डायरी, स्वीडन की डायरी के नाम से जो आपने शुरू कर रखा सिलसिला। ये एक ऐसी सर्विस है जो बड़ी बेशबहा कीमत, ख़ुसूसन अभी पिछले 2-3 सालों में हमारे बहुत से लोग इटली, यूनान और इधर से आए हैं, तो उनको ज़बान का भी मसला है, उनके मसाइल बेहिसाब हैं, उनको ये पता ही नहीं है कि कानून क्या है, कहाँ जाना है, कैसे करना है। कैसाना साहब ने बड़ी मेहनत से उनको हर हफ्ते ऐसी मालूमात देते हैं जो उनके लिए बहुत ज़रूरी है, जो अगर वो हज़ारों रुपए खर्च करें भी तब भी वो नहीं हासिल हो सकती उनको। कैसाना साहब कौन सा कानून बन रहा है, कौन सा कानून है, कौन सा आगे सोच है, ये सारी तफसील जो है वो उसमें मौजूद होती है और मैं बड़ा मुतासर हूँ। इसके बाद मैं थोड़ा सा, मेरे कैसाना साहब ने मेरा तारफ़ तो करा ही दिया, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड, ये ऐसा सही है कि मैं 4 दफ़ा काउंसलर मुंतखब हुआ हूँ। तो यहाँ एग्जीक्यूटिव बोर्ड जो था उसका भी उस हवाले से मेंबर रहा हूँ और बहुत सी कायमा कमेटियों में भी मुझे शिरकत का मौका मिलता रहा है इन 15-16 सालों में। यहाँ पार्लिमानी लीडर भी रहा हूँ अपनी पार्टी का काउंसिल में, और तकरीबन 13 साल से मेरा जुडिशरी से भी ताल्लुक़ है। दोनों किस्म की जुडिशरी, फौजदारी और दीवानी, दोनों से मैं मुंसलिक हूँ। और अभी स्वीडन की सबसे बड़ी हाई कोर्ट जो है स्वीया hovrätt, उसमें डे जज के तौर पे काम करता हूँ। एक चीज़ भूल गया, मैं शुक्रगुजार हूँ इबरार साहब का, उन्होंने बड़ी अच्छी तरह से यहाँ का जो सिस्टम है उस पर रोशनी डाली। तो मुझे एक चीज़ याद आ रही है कि अक्सर लोग कहा करते हैं कि ज़मीन आसमान का फ़र्क है, जा बेजा कह देते हैं, लेकिन पाकिस्तान और स्वीडन के हालात का अगर मुआवजा किया जाए तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ज़मीन आसमान का फ़र्क है। बहुत शुक्रिया। जुडिशरी के बारे में अब ये जो मेरा जो तजर्बात हैं वो अलग बात है। ये वफाकी मुअत्तसिब जो था उसके बारे में मुझे कुछ कहने का कहा गया है। तो अगर मुवाजना किया जाए पाकिस्तान के वफाकी मुअत्तसिब से, तो यहाँ 2 इदारे ऐसे हैं जिनका उससे मुवाजना किया जा सकता है। एक को उर्फ़-ए-आम में JU कहते हैं, JU जुस्टिस काउंसलर और ombudsman, और दूसरा है JICO जुस्टिस काउंसलर, या उसको चांसलर भी कहते हैं।
تو ان میں تھوڑا تھوڑا سا فرق ہے. ان کے کچھ کام جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ملتے جلتے بھی ہیں لیکن تھوڑا فرق بھی ہے. جی یو جو ہے اس کا اپوائنٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ پارلیمنٹ کرتی ہے اور وہ سالانہ جو ہے وہ اپنی رپورٹ جو ہے پارلیمنٹ کو پیش کرتے ہیں, کیا انہوں نے کیا کیا نہیں کیا. وہ رپورٹ ہر سال یعنی ان کو پیش کی جاتی ہے پارلیمنٹ کو. جی یو کا کام یہ ہے کہ اگر کسی شہری سے کوئی زیادتی ہو جاتی ہے اور اس کے حقوق جو پامال کیے گئے یا اس کو قانون کے مطابق اس کو ٹریٹمنٹ نہیں کیا گیا تو شہری کا یا دوسرا کوئی بھی وہ جی یو کو یہ رپورٹ کر سکتا ہے کہ فلاں سے زیادتی ہوئی یا مجھ سے زیادتی ہوئی یا اس طرح. اب جی یو کا جو ڈیسیژن ہے وہ بائنڈنگ نہیں ہے. اب محکمہ چاہے تو اس کی وہ تعمیل کرے, نہ چاہے تو نہ کرے. لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ اس کی تعمیل کی جاتی ہے. جی یو کے جو فیصلے ہیں ان کے خلاف اپیل نہیں کی جا سکتی. تو یہ تھا, یہ شہریوں کے حقوق خصوصاً جی یو جو ہے وہ دیکھتا ہے. اس کے ساتھ جو پیرالل ہے وہ جی کو جس کو کہتے ہیں چانسلر بھی جو اس کو کہتے ہیں, اس کا کام یہ ہے کہ وہ اتھارٹیز محکموں کو دیکھے کیا وہ قانون کے مطابق کام کر رہے ہیں, ڈیسیژن کر رہے ہیں, یعنی ان کی کارکردگی جو ہے اس کو چیک کیا جاتا ہے. جی یو کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بادشاہ سلامت کرتے ہیں گورنمنٹ کے مشورے کے ساتھ, لیکن ان کی جو تعیناتی ہوتی ہے, فیصلہ جو ہوتا ہے وہ بادشاہ سلامت کرتے ہیں. اس کا بھی یہی ہے کہ وہ اس کا فیصلہ بھی جو ہے وہ بائنڈنگ نہیں ہے اکثر طور پہ, اور اس کے خلاف بھی اپیل نہیں کی جا سکتی. لیکن کچھ فیصلے ایسے ہیں جو کہ بائنڈنگ بھی ہیں. مثلاً یہ ہے کہ اگر ایک آدمی کو پولیس اٹھا دیتی ہے, اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے, 2 3 4 6 مہینے اس کو اریسٹ میں رکھا جاتا ہے اور اریسٹ کے بعد اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے, یا اگر اس کو شاید کورٹ میں لے جاتے ہیں لیکن کورٹ سے وہ بری ہو جاتا ہے. تو اس طرح یہ ہوا کہ اس کا تو بہت نقصان ہوا, اس کے کام کا نقصان ہوا, اس کے کرائے دوسرے بل دوسرے ہیں, وہ انکم میں فرق پڑا. تو اب اس کے لیے وہ اگر چانسلر سے رجوع کرتے ہیں تو اس کو وہ معاوضہ مل سکتا ہے اسٹیٹ سے, اور وہ معاوضہ ہزاروں میں بھی ہو سکتا ہے, لاکھوں میں بھی ہو سکتا ہے, ملینز میں بھی ہو سکتا ہے. اس حوالے سے مجھے ایک یاد آ رہا ہے کہ کچھ عرصہ پہلے جو شاید یہاں پرانے لوگ ہیں, میرے ابھی کوئی 20 سال کا واقعہ ہے, یا ہمارے ایک بنگلہ دیش سے ایک ورکر تھے جو گھروں میں کام کاج کرتے تھے, یہ جو ایجڈ لوگ ہیں ان کی وہ سروس دے رہے تھے, رحمان ان کا نام تھا. تو ان پہ ایک جس گھر میں وہ کام کرتے تھے وہاں پہ ایک بڑھیا تھی, اس کا مرڈر ہو گیا. تو اس پہ کیس چلا تھا رحمان پہ. اس کو میرے حال مجھے یاد نہیں 10 سال قید ہوئی تھی یا کتنے, لیکن کچھ سالوں بعد وہ ہر وقت اس نے یہ کوشش کرتا رہا کہ میں بے گناہ ہوں. تو وہ پھر اس کا کیس جو تھا دوسرے تیسرے یہ جرنلسٹ بھی ہوتے ہیں وہ انہوں نے لیا, اور اس کی وہ انکوائری وغیرہ کرتے رہے, اور آخر کار وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ آدمی بے گناہ ہے. تو اس کو 10 ملین کراؤن جو تھا معاوضہ ملا تھا, اور وہ رحمان صاحب جو تھے 10 ملین انہوں نے دیا اور بنگلہ دیش کا ٹکٹ کٹوا لیا, بنگلہ دیش پہنچ گئے. اب وہ ایسا ہوا کہ وہ بعد میں سنا تھا کہ ان کا مرڈر بنگلہ دیش میں بھی ہو گیا. تو اب اللہ جانتا ہے کہ وہ مجرم تھا یا نہیں تھا. بہرحال یہ تھی تھوڑی مختصر سی ایک موازنہ وفاقی مقصد کا.